आज का जो मेरा व्लॉग है वो इस हवाले से है, ये जो लोग अपनी मन मर्ज़ी की शादी लड़कियां करवाती हैं और फिर उनका इंजाम जो था वो बहुत ही बुरा निकलता है। इस स्टोरी को आपने फुल वॉच करना है। ये भी इसी तरह ही किसी की स्टोरी है, ताकि इसको सुनकर आपका जो लोग दूसरों तक आप शेयर भी करें और इस स्टोरी से आप सबकत भी हासिल कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड अदर व्लॉग्स। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो ये जो आज की मेरी स्टोरी है ये एक व्लॉग्स है, छोटी सी स्टोरी है। आपने इसको फुल वॉच करना है ताकि आपको समझ आ सके। तो मैं भी आपसे रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगी कि आपने वीडियो को फुल वॉच करना है। तो इससे आपको मैं आज बताती हूँ, एक स्टोरी है कि जिनको जो अनपढ़ हैं या पढ़े लिखे हैं, जो यूनिवर्सिटी में जा रही हैं, कुछ हाउसवाइफ भी हैं, ये बहुत ज़्यादा जो है इंटरनेट पे बातों करने की वजह से या बॉयफ्रेंड बनाने की वजह से या फ्रेंड बनाने की वजह से उनमें बहुत ज़्यादा इख्तलाफात जो है वो बढ़ जाते हैं। और फिर वो कुछ लोग कहते हैं कि हमने अपनी मन मर्ज़ी की शादी बितर करवानी है। इस तरह लाखों घर जो है वो तबाह हो चुके हैं। इसी तरह से ही ये भी एक स्टोरी है और ये किस्सा है उधर का, ये मिस्र का किस्सा है। तो ये भी आप सुनेंगे, ये भी आपको बहुत पता चलेगा कि इसके अंदर में है क्या क्या। ये एक लड़की होती है, ये एक बहुत ही पढ़ी लिखी लड़की थी और इसका जो फादर था वो एक ताजिर था। इस लड़की का फादर जो होता है वो ताजिर होता है और वो पढ़ाने की अपनी बेटी को बहुत ख्वाहिश करता है कि मेरी बेटी ज़रा पढ़ लिख जाए। और जब वो पढ़ लेती है अपनी ख्वाहिश, फादर की ख्वाहिश के मुताबिक, तो फिर वो यानी कि अपनी पढ़ाई को स्टॉप पॉइंट लगा देती है। तो फिर वो अपने फादर से बात करती है कि आप तो अब्बा जान, आप एक बाबा ताजर हैं, लेकिन मैं आपके साथ ये काम नहीं करूँगी और मैंने खुद से ही कोई जॉब देखनी है और मैं वो करूँगी। तो उसका फादर जो था वो उसके ऊपर बिल्कुल भी प्रेशर नहीं डालता। वो उसका फादर यही कहता है कि ठीक है। तो चलिए ठीक है, वो लड़की अपनी मर्ज़ी से वो जो काम होता है वो देखती है और अपनी मर्ज़ी से ही वो जॉब को ढूंढती है और उसको जॉब एक जगह पे मिल जाती है। तो वो उस नौकरी को, जॉब जो होती है उसको ज्वाइन कर लेती है और फिर ऐसे ही बात बस बढ़ती जाती है। उसकी जो जॉब होती है वो आगे करती जाती है। तो इसी तरह से ही उधर लड़की को, जिस लड़के के साथ वो काम कर रही होती है, उसके साथ ही उसको यानी कि इश्क हो जाता है। वो फिर एक दिन अपने फादर के पास आती है, अपने फादर को कहती है कि मैंने आपसे बाबा एक बात करनी है, यानी कि अपने फादर को इत्मीनान में लेना चाहती है। उसके बाबा कहते हैं हाँ जी बताएं क्या आपने बात करनी है। वो कहते हैं कि इस तरह एक लड़का है कि जिसको मैं पसंद करती हूँ और मैं उधर ही अपनी शादी जो है मैं करवाना चाहती हूँ। तो जब उसका फादर जो होता है वो उसको, ज़ाहिर बात है फादर है, गुस्सा भी आता है थोड़ा, फिर भी वो कहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं, आप ऐसा ना करें, मैं खुद ही कहीं कोई लड़का देखूंगा फिर मैं करूंगा। लेकिन वो कहती है कि नहीं, मैंने उसको खुद ही इत्मीनान में लिया और मैं काफ़ी देर से उसके साथ जॉब कर रही हूँ, लेकिन वो लड़का अच्छा है। उसका फादर कहता है ठीक है। और इसी तरह वो अपने फादर को बातें बताती है कि वो बड़ा अच्छा है, मैं उसको पसंद करती हूँ, वो मुझे पसंद करता है, मैं उसके साथ काम करती हूँ, वो मेरे साथ काम करता है, तो मैंने उसको पहचान लिया है। लेकिन वो बहुत ही अच्छा है, मैं उसके साथ ही मैं जो शादी है वो करवाना चाहती हूँ। उसके फादर ने फिर भी कुछ इतना नहीं कहते, लेकिन फिर वो ये कहते हैं कि ठीक है, ये जब बेटी इतनी मेरी ज़िद कर रही है, आप ऐसे करें कि उसका मुझे एड्रेस वगैरह जो है, नाम पता वो मुझे दे दें, ताकि मैं भी कुछ लोगों से उसका पता वगैरह करवा के तो फिर मैं अपनी शादी जो उधर कर दूँगा। तो वो लड़की एड्रेस वगैरह अपने फादर को दे देती है और उसका फादर जब कुछ लोगों की ड्यूटी लगा देता है और वो कहता है कि इसका मुझे पता करो कि ये लड़का कैसा है, इसका इखलाक कैसा है, इसका किरदार कैसा है, इसका माहौल कैसा है, मोहल्ले में इसकी शोहरत कैसी है। तो वो इसकी रिपोर्ट जब जिनको ड्यूटी लगाई होती है वो आते हैं, उनकी रिपोर्ट आके उसके फादर को बता देते हैं कि ये लड़का जो है ये अच्छा इंसान नहीं है, ये लालची है, इसकी शोहरत भी इतनी अच्छी नहीं है। और उसके फादर को इस तरह फिर बताते हैं कि मोहल्ले वाले भी इसका यही कह रहे थे कि ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो जो उसका फादर होता है वो अपनी बेटी को बुलाता है, उससे कहता है कि बेटी बात सुनो, इसके बारे में वोट जो मिले हैं, मुझे रिपोर्ट मिली है, वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। वो ये है कि आप एक अच्छा वो आदमी नहीं है, बेहतर यह है कि साथ ही इसके साथ शादी ना करो, और तो अल्लाह ताला से कहीं और हम देखें, अल्लाह ताला आपके लिए बेहतर सवाब जो है वो लगा देगा। लेकिन वो लड़की के ऊपर आपको वही कहते हैं कि एक शैतान जो भूत इश्क आता है वो सवार होता है, लेकिन वो अपने फादर की बात को नहीं मानती। वो टोल मटोल कर देती है अब्बाजान से। वो इस तरह कहती है कि अब्बाजान जिस तरह वो आप ये कह रहे हैं कि ऐसे नहीं हो सकता, मैं अगर शादी करूँगी मैं उसके साथ ही करूँगी, मैं नहीं करूँगी, मैं कहीं भी शादी नहीं करवाऊँगी। उसके फादर को फिर पता चल जाता है कि अगर मैं इसकी शादी नहीं करूँगा, दिल कर ये बस ऐसे ही चल जाए तो मेरी बेइज्जत पे दाग लगेगा, तो करनी तो मेरी शादी है, तो मैं इसकी क्यों नहीं कि रजामंदी से ही इसकी शादी कर दूँ। ज़ाहिर सी बात है फादर को पता चल चुका था कि अगर मैं शादी इसकी नहीं करूँगा
تو یہ ایسے نہ کرے گی کہ یہ عدالت میں چل جائے گی، ادھر جا کے نکاح کر لے گی، تو پھر بھی مجھے کیا، میرا ظاہر بات ایک فادر ہے، پھر وہ اسی بات میں آگے کہ چلے ٹھیک ہے میں اپنی کر دیتا ہوں، ہاں میں اپنے گھر سے ہی کو رخصت جو ہے وہ کروں گا۔ اور اس کے فادر نے پھر ساتھ ہی جو شرائط تھی وہ کچھ رکھی، وہ کہنے لگی کہ اس کے فادر نے اس کو یہ بولا کہ آپ نے اپنے شوہر کو یہ بات بول دیا خامند کو کہ پہلے بتا دینا کہ میں تمہیں کوئی پیسہ نہیں دوں گی، یعنی کہ اس کا فادر ظاہر بات ایک تاجر تھا، بہت امیر ترین تھا، تو یہ مت سمجھنا کہ میں تمہیں پیسے لا کے دوں گی، اور تمہیں اپنے جو ساتھ کچھ دوں گا بھی وہ بھی آپ نے اس کو کہنا کہ میرے سے آپ نہیں کچھ یوز کر سکتے، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو بچے ہوں گے یا کچھ بھی ہے وہ بھی سارے جو ہے وہ سارا خرچ آپ ہی کرو گے، میں آپ کو ایک پیسہ بھی نہیں دیا کروں گی۔ اس کے فادر کی ایک ہی وہ بیٹی تھی، اکلوتی بیٹی تھی، تو اس کے فادر نے یہی بولا کہ اگر میں مر جاؤں تو میرے مرنے کے بعد جتنی میری جائیداد ہے اس کی آپ اکیلی وارث ہوگی، اس کو آپ اس میں سے بھی کچھ نہیں دو گی۔ تو اس نے کہا ٹھیک ہے، بات ہو گئی، تو وہاں کوئی نہ کوئی حرج نہیں ہے، چلے ٹھیک ہے، اس میں ایسے ہی جو شرائط ہے وہ اس نے رکھ دی۔ جب اس لڑکی نے لڑکے سے بات کرتی ہے تو وہ کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے، یہ تو کتنی بڑی شرائط نہیں ہے کہ جو میں پوری نہ کر سکوں، انشاءاللہ میں یہ جو شرائط ہیں یہ میں ضرور پوری کروں گا۔ تو میرے عشق میں وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی کہتا ہے کہ میں بھی تمہارے عشق میں اتنا مرتا ہوں، وہ بھی کہتی ہے کہ میں بھی۔ تو اس پہ جا کے بتا دیا کہ اس نے کہا کہ وہ 3 شرائط ہیں، دیکھیں جب میرا نکاح ہو جائے تو میری اولاد اس پہ یہ خرچ نہیں کرنا، وہ آپ پر کریں کہ میرے اوپر کوئی خرچ نہیں ہے، اس کے بعد یہ کہ میرے باپ کی کمرے میں تم نے قدم نہیں رکھنا۔ تو وہ کہنے لگا ٹھیک ہے، شادی ہو جاتی ہے، تو بیٹی کو جب گھر سے رخصت کیا جاتا ہے تو آپ کو پتہ 3-4 مہینے امن و ایمان سے نکل جاتے ہیں اور پھر لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ ایسے تو ہر جگہ پہ ہوتا ہے، یہی ہے جب گھر سے والدین یہ اپنی گھر سے جو لڑکیاں بھاگ کر جاتی ہیں ان کے ساتھ تو اکثر ہی ایسے ہوتا ہے کہ گھر میں جا کر با کر نکاح کر لیتی ہیں، تو بعد میں یقین جانیے کہ کتنی ان کے ساتھ مشکلات کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے، کہ جن لوگوں کی شادی ہوتی ہے وہ تو پتہ ہی آپ کو کہ نکاح جو عدالت میں ہوتا ہے اور یہ جو ارینج میرج ہوتی ہے اس میں بہت زیادہ وہ ڈفرینس ہوتا ہے۔ تو اس بات کو آپ اسٹڈی بھی کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جن کا جو عدالت میں جا کے نکاح کرتی ہیں ان کے ساتھ بہت ہی زیادہ مشکلات کا سامنا ان کو کرنا پڑتا ہے، ان کی لڑائیاں جھگڑے یہ سب کچھ بہت ہی جلد سٹارٹ ہو جاتا ہے، اور پھر جب پہلے پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں جی اللہ تعالیٰ نے اولاد دے دی ہے، بیٹا بھی ہو گیا، بیٹی بھی ہو گئی، 2 بچے 3 بچے ہو گئے، چلے جی ٹھیک ہے الحمدللہ، اب پتہ نہیں یہ ٹھیک ہو جائے گا ہمارے، لیکن پھر بھی وہ دن بدن جو آتے ہیں وہ لڑائیاں ان کی بڑھتی ہی جاتی ہیں۔ اسی طرح ہی اس لڑکی کے ساتھ بھی اس کے بھی 2 بچے تھے، اور اس کے بعد اس کا فادر جو ہے وہ فوت ہو جاتا ہے، تو اس کی بیٹی جو ہوتی ہے وہ پھر ظاہر بات اپنے فادر کے مرنے کے بعد جو جائیداد جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کا کاروبار بیٹی نے ہی وہ سنبھالنا تھا، تو اس نے دیکھ بھال اس نے ہی کرنی تھی، اپنے فادر کا جو بزنس تھا اس کی وہ تاجر تھا ایک، تو پیچھے سے اور تو کوئی ہے نہیں تھا، نہ ہی اس کا کوئی بھائی تھا، اور جو کون تھا یہ وہ بڑا، تو اس کے ہسبینڈ خامد اس کے پیچھے لگ گیا، کہنے لگا اس کو پتا تھا کہ یہ میرے ساتھ تو شرائط رکھے میں ادھر نہیں آ سکتا، تو پھر اس کو یہ کہتا کہ ہاں یہ تمہیں اکاؤنٹ میں بہت نقصان ہو رہا ہے، یہ میں دیکھ لوں گا، کاروبار جو اندر ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، میں سنبھال لیتا ہوں، میں کرتا ہوں۔ اور لڑکی نے کہا دیکھو میرا جو فادر ہے اس نے مجھے یہ کہا تھا کہ آپ نے ایسے کرنا ہے، تو میں جو مجھے میرے ساتھ 3 شرائط رکھی تھے، میں بہت سمجھدار ہوں، میں ان باتوں کو کبھی بھی یعنی کہ رائے گاہ نہیں جانے دوں گی، میرے باپ نے جو مجھے بولا تھا میں ان پہ ہی عمل کروں گی، تو یہ میری ذمہ داری ہے، بچوں کی ذمہ داری تمہارے اوپر ہے، میرے اوپر نہیں ہے۔ تو وہ کہنے لگا ٹھیک ہے، اگر آپ کے فادر نے ایسے بولا ہے کہ اس کمپنی میں نہیں آؤ گے، کام نہیں کرو گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں نہیں آؤں گا۔ تو وہ دل میں اتنا اندر سے خراب تھا اس کا، وہ کہتا ہے کہ وہ بلیک دل کا مالک تھا، اور وہ اتنا خبیث انسان تھا کہ اس کو پتہ تھا کہ اس کے پاس تو بیٹا بھی ہے اور بیٹی بھی ہے، تو اپنی بیوی سے کہنے لگا کہ چلیں پھر ایسے کرتے ہیں، ہمارے بچے بھی ہمارے پاس ہیں اور آپ بھی ہو تو چلتے ہیں، ہم نے کبھی بھی کہیں وزٹ پہ یہاں پکنک پہ ہم کہیں نہیں گئے، آپ جاب کرتی ہو اور میں بھی کرتا ہوں، بچوں میں ہم لگے رہتے ہیں، تو اتنا ہمارے پاس ٹائم نہیں، تو اس دفعہ ہم ایسے کرتے ہیں کہ ہم نہ کہیں گھومنے پھرنے کے لیے چلتے ہیں۔ تو وائف خوش ہو گئی، کہنے لگی ٹھیک ہے، وہ تو نہیں جان رہی تھی اس کے اندر کیا ہے، جب وہ جاتا ہے تو وہ ادھر لے جاتا ہے جہاں کہیں یہ سیل کرنے والے جو یعنی کہ سانپ ہیں یا بچھو ہیں، یہ جنگلی جانور جدھر سے ملتے ہیں نا، اسی جگہ پہ اس کو لے جاتا ہے،
उधर उसने रूम जो होता है वो हाउस एक रेंट पे लिया होता है, तो उधर वो जब रात को बेड सेट करते हैं, उधर जो उसने सोना होता है उधर वैसे करता है, वो उनसे कोबरा सांप जो होता है ना, मतलब वो सांप जो होता है वो ले लेता है। सांप को कहता है, वो आपको पता है वो गोबरा सांप जो होता है वो बहुत डेंजर सा होता है, तो लड़ता है तो लड़ते ही बंदा जो होता है वो जल्दी से मर जाता है। तो वो उसने उधर से वो ले लिया, और जो देने वाला बंदा था उसने ऐसे किया कि उसको कुछ उसके ऊपर शक हुआ, तो उसने ना वो जहर जो था वो उसका निकाल लिया और सांप उसको दे दिया। जब उसने रात को सांप उधर रख दिया तो वो अपने बिस्तर पे बेड पे गई, और उसने अपने पाँव वाली साइड पे जब पाँव सीधे किए तो उधर सांप था उसके ब्लैंकेट के अंदर में। तो वो सांप ने उसको डसा और उसने चीख मारी, जो उधर लोग रह रहे थे वो भी इकट्ठे हो गए और उसको लेकर हॉस्पिटल चले जाते हैं। जब हॉस्पिटल जाते हैं तो वो डॉक्टर उसकी ट्रीटमेंट वगैरह करते हैं कि, लेकिन वो लड़की जो होती है वो बच जाती है। बचने के बाद वो घर ले जाता है उसको, तो फिर बच्चे भी होते हैं, वो साथ खुद भी होता है और घर चले जाते हैं। तो जो ही वो ठीक होती है तो फिर उसको कहता है कि अपने घर में ना पार्टी करता है बहुत बड़ी सी, लोगों को बुलाता है और कहता है अपनी वाइफ को, फिर वो इन्हें कहते हैं आंखों में मिर्चें डाल देता है, कहता है कि मैं आपको खुश करने के लिए, अब सॉरी आप अपनी वाइफ को वो खुश करने के लिए यानी कि नाटक रचाता है कि चले मैं लोगों को इकट्ठा करता हूँ, हम बड़ी सी पार्टी करते हैं, शुक्र है कि आप जो हो वो ठीक हो गई हो, तो इस पार्टी में हम फलां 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 को बुला लेंगे। तो वो बहुत बड़ी सी पार्टी करता है, वाइफ खुश हो जाती है, उसको तो नहीं पता होता कि इसके अंदर इसके क्या चल रहा है। तो चलो जी, वो फिर ऐसे करता है, वो चलिए वो पार्टी भी कर लेता है और खुश हो जाता है। वाइफ भी बहुत खुश होती है कि हाँ ये मुझे तो बहुत प्यार करता है, कितना अच्छा मेरा शोहर है कि जिसने मेरे ठीक होने पे भी इतनी खुशी की है कि उसने एक बड़ी सी पार्टी जो है वो कर ली है। लेकिन वो लड़की ये नहीं जानती थी कि इसके अंदर जो है वो कितनी गलीजत गंद भरा हुआ है। वो फिर लालची इंसान था, तो फिर एक दिन ऐसे होता है कि फिर वो ठीक हो जाए, फिर ऐसे ही नॉर्मल रूटीन पे वो काम करने लग जाते हैं। वो अपने फादर की कंपनी में काम करती है, ये भी जॉब पे करता है, बच्चे भी उनके पास होते हैं। फिर ऐसे ही कोई 3-4 महीने 6 महीने गुजरते हैं, तो फिर वो कहता है कि हम पिकनिक पे सेम उसी प्लेस पे चलेंगे जिधर हम पहले गए थे, उधर मेरे वज़रा हैं और उधर मैं हम जाएंगे, उधर बड़ा अच्छी सा उधर माहौल है, अब वो पहले जैसा नहीं है। वो लड़की कहती है कि मैं तो उस जगह पे नहीं जाऊंगी, क्योंकि उस जगह पे जब मैं पहले गई थी तो मुझे सांप ने डसा था, तो मैं गोपरा सांप था, वो इतना डेंजरस होता है, तो मैं तो बहुत मुश्किल से बची थी, लेकिन इस दफ़ा मैं उधर नहीं जाऊंगी। लेकिन उसको वो ही ना बहलाता है फुसलाता है, तो उसी तरफ ही उसको जो है उसका रुझान कर लेता है कि नहीं वो बहुत अच्छी प्लेस है, वो अच्छी जगह है, हम उधर ही पिकनिक के लिए जाएंगे। वो हर दफ़ा को थोड़ा ऐसे होता है, वो बस तुम्हारी किस्मत में ऐसे था, उसने काटना था तो उसने तुम्हें काट लिया, अब हर दफ़ा तो ऐसे नहीं होगा, ये आप ना सोचो कि मेरे साथ फिर ऐसे होगा। आप चलते हैं हम फिर उसी जगह पे, चाहे वो मुझे बहुत अच्छी लगती है और आपको भी अच्छी लगेगी, वो तो अल्लाह का हुक्म था ऐसे हो गया, तो अब तो नहीं होगा। फिर वो वही बंदे के साथ डील करता है और उसको 500 जो मिस्र के दिनार या उधर की जो भी करेंसी चलती है उसके हिसाब से उसको ज़्यादा पैसे देता है, और फिर इंतज़ाम करता है कोबरा सांप का ही। इधर ज़रा भी आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और उन सब लोग तक ताकि मेरी वीडियो पहुंचे जो इस तरह के काम करते हैं, अपनी मन मर्ज़ी से शादी करते हैं और शादी के बाद फिर इंजाम जो होता है वो बहुत ही ख़राब उनका निकलता है। तो ये उनके लिए वीडियो, ताकि वो भी इस वीडियो को देखें और अपने आप को दूसरों से बचा सके, जो इतने अंदर से ख़बीस गलीज़ इंसान होते हैं उनसे अपने आप को महफूज रख सकें। तो चलिए जी अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। वही फिर होता है कि उसको फिर वो मान जाती है वाइफ, ज़ाहिर बात है कितना करेगी अपने शोहर के साथ। उसको तो ये था कि इसने इतनी बड़ी पार्टी की है, मुझे बहुत ज़्यादा ही प्यार करता है, मुझे तो ऐसा इंसान कोई दुनिया पे कर ही नहीं सकता। तो फिर वो सेम करता है, वो बेचारी उधर जाती है, उसका जो रूम बेड होता है उसी में लेटती है, वो बेड पे जाती है, तो वो लाइट ऑफ होती है, वो पाँव फिर सीधे करने लगती है, तो उसके अंदर ज़ाहिर बात सांप था, तो उसने डसा और उसने ये भी बोला था कि इस दफ़ा आपने जो जहर है उसका वो नहीं निकालना। तो उसने नहीं निकाला, तो उसने बाद उसको एक्स्ट्रा मनी भी दी थी, तो उस जहर नहीं निकाला। जब उसने डसा और डसे तो वो पूरे बॉडी में उसके जो जहर था वो फैल गया, और लड़की को हॉस्पिटल ले गए, लड़की जो थी वो मर जाती है। तो जब मर जाती है वो फिर डॉक्टर फिर कहते हैं कि तो पूरी बॉडी में इसका इस तरह जहर फैल गया था, तो अब इस दफ़ा हम इसको नहीं बचा सके। लेकिन जब उस टाइम आप लेके आए थे उसके वक्त इसकी बॉडी में सांप ने तो इसको डसा था, लेकिन इसकी बॉडी में जहर नहीं था।
تو چلیے جی وہ اس کے بعد اس کی تدفین کر دیتے ہیں. سب کچھ کرنے کے بعد پھر وہ جو اس کا ہسبینڈ ہوتا ہے, اس کی ماں آتی ہے اور اس کے ساتھ اس کی خالہ کا بیٹا ہوتا ہے جو اس کا کزن لڑکی کا ہوتا ہے, وہ بھی ساتھ جاتا ہے. اس کا خود اپنا بھائی کوئی بھی نہیں تھا, وہ اکیلی ہی لڑکی تھی. تو پھر اس کے بعد وہ جو لڑکا ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ جو اس کی جائیداد ہوتی ہے اس کے لیے کہتا ہے میری بیٹی ہے, بیٹا ہے, ہم اس کے نام پہ کر دیتے ہیں, ہم ایسے کر لیتا ہوں, میں ایسے کر. اس کی ماں کہتی ہے کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے, آپ دیکھیے کہ ابھی بچے چھوٹے ہیں, ابھی کل میری بیٹی فوت ہوئی ہے, ابھی 2-3 دن ہوئے ہیں, ابھی ایسا کیسے ہو سکتا ہے, ہم آستہ آستہ سے سب کچھ کر لیں گے, ابھی تو اتنا ہمیں ہمارا وہی زخم جو ہے اتنا تازہ ہمیں وہی نہیں بھول رہی, تو ابھی 2 دن کے بعد کون کوئی جائیداد کی باتیں کرتا ہے. نہیں نہیں, اللہ کا حکم تو اللہ کا حکم تھا, جو ہونا تھا وہ ہو گیا, آپ ایسے کریں کہ نہیں اب جو ہے یہ میرے بچوں کے نام پہ آپ کر دیں جائیداد جو ان کے بچوں کا جو اس کی ان کی ماں کی ہے. تو لڑکی کی ماں تو نہیں ماری, لیکن اس کے کزن کا اس لڑکا یہ ایسے کرتا ہے. اس کا شوہر جو ہوتا ہے وہ ٹیبل کے اوپر پڑا ہوتا ہے, تو اپنا موبائل جو ہوتا ہے وہ رکھ دیتا ہے. اتنی دیر میں ہی کال آ جاتی ہے, وہ جو کوبرا سانپ والا مین ہوتا ہے اس کی کال آتی ہے. اس نے اس کا نام بھی اوپر کوبرا سانپ لکھا ہوا تھا اس طرح. تو وہ پھر جب کال آتی ہے تو یہ ریسیو نہیں کرتا, سائڈ پہ کر دیتا ہے, لیکن وہ لڑکا اوپر سے نام دیکھ لیتا ہے. وہ اپنی خالہ کو کہتا ہے, لڑکی کی ماں کو, کہ آنٹی آپ اندر آ جائیں, اور وہ اس کو ساری سٹوری بتا دیتا ہے کہ یہ اس نے نا ہماری بہن جو ہے وہ مری نہیں, اس نے خود ہی اس کو اس طرح کوبرا سانپ سے جو ڈسا ہے کہتے ہیں زہر, یہ اس نے خود وہ بائی کیا ہوگا اس طرح. یعنی کہ وہ کہتا تھا کہ سانپ پہلے لڑ گیا ہے لیکن لڑا نہیں, اس کی وجہ سے اس طرح میری بہن ہماری کے ساتھ ایسے ہو گیا. لیکن وہ لڑکا مانتا, وہ جو ماں ہوتی ہے وہ کہتی ہے اچھا. وہ ماں جو ہوتی ہے وہ پولیس کے پاس چلی جاتی ہے, وہ موبائل بھی اٹھاتے ہیں اور لے کے چلے جاتے ہیں. جا کے پولیس والوں کو ساری سٹوری جو ہوتی ہے وہ بتاتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ اس طرح پولیس کو بھی بلا لیتے ہیں, کوبرا سانپ والے کو کال کرتے ہیں, اور وہ کہتا ہے کہ ہاں بالکل میں اس طرح. وہ کہتے ہیں فلاں جگہ پہ آ جائیں, وہ آ جاتا ہے. پھر وہ کہتا ہے کہ اس طرح تم سے کسی نے بات کی ہو, سانپ لیا ہو, تو وہ کہتا ہے کہ بالکل اس بندے نے میرے سے لیا تھا, میں نے جو اس کو کال کی تھی, ابھی میرا 500 یعنی کہ میرا دینار ادھر کا رہتا تھا, وہ میں نے اس سے لینا تھا, تو اس لیے میں نے نا اس کو کال کی تھی. تو وہ پھر کہتا کہ پہلے بھی میں نے اس کو سانپ دیا تھا, لیکن اس ٹائم میں اس کے اندر سے سانپ کے اندر سے زہر جو تھا وہ میں نے نکال لیا تھا. مجھے اس پہ شک پڑ رہا تھا, لیکن اس دفعہ اس نے مجھے بولا کہ آپ میرے سے پیسے زیادہ لے لیں, اس کو نہیں نکالنا. لیکن مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ اپنی بیوی کے ساتھ ہی, وائف کے ساتھ ایسے کرنا. اگر پتہ ہوتا تو میں اس کا پھر سے نکال لیتا. تو دیکھیں لالچ کتنی بری بلا. اور پھر وہ جو پولیس ہوتی ہے اس کے شوہر کو پکڑتی ہے, اور اس کو پکڑ کے پوچھ گچھ ساری ادھر سے بھی کرتی ہے, اور کہتی ہے کہ تم نے ایسے کیوں کیا ہے. تو پھر وہ جو چل پڑتے ہیں آگے, پولیس والی ساری بات آپ کو انہوں نے سب کچھ منوا لینا ہوتا ہے, پوچھ لیتے ہیں, تو ادھر بھی سب کچھ وہ مان جاتا ہے. اس کا سٹوری بتانے کا ظاہر بات ہے وہ بھی ساری زندگی بھر قید میں ہی رہے گا, کیونکہ اس میں ایک مرڈر کیا ہے. تو ان کو بیٹی تو نہیں ملے گی, لیکن لالچی انسان سے شادی کرنے کا آپ دیکھ لیں, ایک تاجر کی بیٹی اتنی کروڑ پتی ہوتی ہے, اس کا انجام کیا نکلتا ہے. اور ہم جیسے جو تھوڑے بہت غریب لوگ ہیں یا جو عشق لڑاتے ہیں یہ فونوں پہ کولوں پہ, میں تو کہتی ہوں ان کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے سب کو. ماں باپ بھی ان کو تھوڑا دین کی طرف لے کے آئیں, اور اپنے بچوں کا خیال کریں, تاکہ وہ اس طرح کی مصیبت سے, پریشانی سے, گندگی سے بچ سکیں. تو آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے, آپ یہ سٹوری بڑی ہی دھیان سے دیکھیں کیا انجام نکلا. ایک ہی بیٹی تھی, وہ بھی اس نے لالچ میں آ کر مار دی. یہ نہیں دیکھا کہ ان کی ایک ہی بیٹی ہے, اس کو یہ تھا کہ بس یہ مر جائے گی تو یہ جو جتنی بھی کمپنی ہے یہ میرے نام پہ, میں ہڑپ کر لوں گا, میرے نام پہ آ جائے گی. لیکن وہ لڑکی بچی, اس نے اس کے نام پہ کچھ نہیں کیا تھا, اس کے فادر نے بھی اس کے نام پہ کچھ نہیں کیا تھا, لیکن مار دیا. تو مارنے کے بعد بھی اس کو کچھ نہیں ملا تھا. تو امید کرتی ہوں کہ آج کی سٹوری ہے وہ آپ کو بہت اچھی لگی. آپ ضرور اس کو شیئر بھی کریں گے, اور اس میں سے جو دیکھیے جو انالائز بھی آپ نے کرنا ہے کہ اس میں سے آپ کو کیا ملا ہے سمجھنے کو, سوچنے کو. تو انشاءاللہ پھر میں ایک اچھی سی ویڈیو کے ساتھ آؤں گی. اوکے, اللہ حافظ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.